औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पिछली वीडियो में मैंने आपसे ज़िक्र किया था कि आपसे नस्ब शरीफ के दरूदों का वाक़या बयान करूँगी। तो नस्ब शरीफ के दरूद क्या हैं? हज़रत सालिम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मुझे ज़िंदगी में बेशुमार गम और मसाइब दरपेश हुए, लेकिन अल्लाह ताला का फजल व करम है कि अल्लाह ताला ने मुझे हमेशा सब्र और इस्तिकामत और ईमान की क़ुव्वत से नवाजा, और अल्लाह ताला मुझे मुसलसल इन नेमतों से नवाजते रहे। जब भी अल्लाह ताला हम बंदों को परेशानियों या मुसीबतों में डालते हैं तो हमें इन परेशानियों और मुसीबतों के पीछे अल्लाह ताला की हिकमतों को महसूस करना चाहिए। मैं भी इन हिकमतों को महसूस करता और इन मुसीबतों के दौरान अल्लाह के ज़िक्र को याद रखता। इंसानी फितरत है कि किसी भी मुसीबत के सामने इंसान हमेशा बेचैन और परेशान ही नज़र आता है, और उस वक्त हम ईमान और सब्र जैसी नेमतों को भूल जाते हैं, सिवाय उन लोगों के कि जिनकी अल्लाह ताला खुद हिफाजत फरमाए। हज़रत सालिम रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि एक मर्तबा मुझ पर ऐसी मुसीबत नाजिल हुई कि करीब था कि मैं सब्र और इस्तिकामत खो देता। ये मुसीबत कुछ ज़्यादा ही तवील अरसे तक रही और बहुत ही परेशानी में दिन गुजरते रहे। इन्हीं दिनों में मैंने बहुत खौफनाक ख्वाब भी देखा, लेकिन इस ख्वाब में अल्लाह ताला ने मेरी मदद फरमाई और मुझे इल्हाम फरमाया कि मैं ये पढ़ूँ। ये एक दुरूद शरीफ है, अल्लाहुम्मा बहक नबीना व सैयदना मोहम्मद बिन अब्दुल्ला बिन अब्दुल मुत्तलिब, नस्ब शरीफ के आखिर तक। और उसके बाद अल्लाह ताला ने उनको इल्हाम फरमाया कि इस दुरूद शरीफ के बाद पढ़ूँ, अल्लाहुम्मा अरफा अना हाजल बला, कि ए अल्लाह मुझसे ये परेशानी दूर फरमा। हज़रत सालिम रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि फिर मैं ख्वाब में देखता कि मैं कभी फ़ज़ा में ऊंची परवाज़ कर रहा हूँ और तमाम मुसीबतों और परेशानियों को अमन और सलामती से अबूर कर लेता हूँ। वो कहते हैं कि इन ख्वाबों के मुशाहिदे के दौरान अल्लाह ताला की तरफ से कभी ऐसा भी इल्हाम होता कि मैं ये पढ़ूँ, अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यदना मोहम्मद बिन अब्दुल्ला बिन अब्दुल मुत्तलिब। हज़रत सालिम रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि इन तमाम दुरूदों को पढ़ने से मुझे बहुत राहत महसूस होती, बहुत खुशी मिलती। मैंने महसूस किया कि जब भी मैं हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नस्ब शरीफ के इन दुरूदों को पढ़ता तो जैसे मुझ में ठहराव सा आ जाता। कहते हैं कि एक मरतबा ऐसा हुआ कि ज़ुहर की नमाज काहिरा की जामे मस्जिद हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु में पढ़ने की सादत हासिल हुई। नमाज के बाद मैंने हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नस्ब मुबारक के दरूद शरीफ को कई बार पढ़ा। उसके बाद मैं घर आ गया। घर पहुंचने के बाद मुझे नींद आई। मैं ख्वाब देखता हूँ कि मैं हज़रत सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु की मस्जिद मुबारक में आप रज़ी अल्लाह अन्हु के रोज़े मुबारक के सामने खड़ा हूँ और मैं कहता हूँ अस्सलामु अलैका या अमीरुल मोमिनीन व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जिसके बाद अचानक एक गरजदार आवाज़ ये कहते हुए मस्जिद की फ़ज़ाओं को ढांप लेती है, वा अलैकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हज़रत सालिम रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु की तरफ से इस जवाब मुबारक के मिलने से मुझे यकीन हो गया कि मैं जो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक नस्ब का दरूद शरीफ पढ़ता हूँ, ये दरूद बारगाह में कबूल हो गया है। हज़रत सालिम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि इस वाक़े के बाद मैंने हमेशा के लिए अपना ये मामूल बना लिया कि जब भी मुझे कोई मुश्किल या परेशानी आती तो मैं नस्ब शरीफ के दरूद मुबारक का विर्द शुरू कर देता, हत्ता कि इसकी बरकत से मेरी तमाम परेशानियां और मुश्किलात दूर हो जाती और मुझे फ़तह और कामयाबी नसीब होती। बहुत से बुज़ुर्गों ने इस दुरूद शरीफ को हमेशा पढ़ने की तलकीन की है और ये भी हिदायत की है कि जब दुरूद सलाम की महफिलें हों तो उसमें ये दुरूद शरीफ कम से कम 100 मरतबा ज़रूर पढ़ना चाहिए। आप में से जिसको भी नस्ब शरीफ के ये दुरूद पाक चाहिए हों तो आप मुझे मैसेज कर दें व्हाट्सएप पर। मैं आपको इसका इमेज भेज दूंगी और इसके अलावा इस इमेज को यूट्यूब, इंस्टाग्राम और फेसबुक पे भी अपलोड कर दूंगी। व्हाट्सएप के स्टेटस पे भी यूजुअली मैं लगा देती हूँ, तो कोशिश किया करें कि वहाँ से आप स्क्रीनशॉट ले लिया करें। मेरे पास अभी इस दुरूद शरीफ का मतलब नहीं है, यानी उर्दू में इसका तर्जुमा नहीं है। अगर आप में से किसी के पास इसका तर्जुमा है तो ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि हम बाकी लोगों से भी शेयर कर सकें। अच्छा, आप लोगों में से जो भी हज़रत सालिम रहमतुल्लाह की किताब अनवारुल हक को पढ़ना चाहें तो इसको पढ़ने का भी एक तरीका है। इसमें टोटल 272 के करीब दुरूद शरीफ हैं जिनको 7 चैप्टर्स में डिवाइड किया गया है। तो आप चाहें तो सारों को
سارے درود یعنی پوری درود کی کتاب جو ہے اس کو ایک دن میں پڑھ سکتے ہیں، چاہے تو 7 دنوں میں آپ اس کو پڑھیں۔ میرے پاس ایک اس کا PDF موجود ہے کہ جس پہ میں نے مارک کیا ہوا ہے کہ کون سے درود شریف منڈے کو پڑھنے ہیں، کون سے ٹیوزڈے کو پڑھنے ہیں، تو اگر آپ میں سے کسی کو چاہیے ہو تو میں آپ سے وہ PDF بھی شیئر کر سکتی ہوں۔ اسی طرح دلائل الخیرات کا بھی میرے پاس ایک PDF ہے جس میں جن لوگوں کو سمجھ نہیں آتا کہ پیر کا مطلب کیا ہے، یعنی کہ اردو میں جو نام لکھے ہوتے دنوں کے، تو ان کی آسانی کے لیے میں نے انگلش میں دنوں کے نام لکھ دیے ہیں، وہ بھی میرے پاس ہے۔ اگر کسی کو چاہیے ہو تو آپ مجھے بتا دیں، میں آپ کو واٹس ایپ کر سکتی ہوں۔ ہم سب کو کوشش کرنی چاہیے کہ زندگی میں ایک بار ان بابرکت کتابوں کو ہم ضرور پڑھیں۔ ان کتابوں کے نام میں نے پچھلی کسی ویڈیو میں بھی آپ کو بتائے تھے، دوبارہ بتا دیتی ہوں۔ ایک کتاب ہے حضرت احمد بن ثابت المغربی رحمۃ اللہ علیہ کی التفکر والاعتبار فی فضلت صلاۃ والسلام علی سیدنا محمد النبی المختار صلی اللہ علیہ وسلم۔ دوسری کتاب ہے دلائل الخیرات شریف، پھر ہے اوائل الخیرات۔ اسی طرح حضرت علامہ یوسف اسماعیل النبہانی رحمۃ اللہ علیہ نے 60 کے قریب کتابیں لکھی ہیں، جن میں سے درود شریف کی 8 کتابیں بہت مشہور ہیں۔ ان میں سے ایک بہت مشہور کتاب ہے سعادت الدارین۔ اسی طرح قصیدہ برد شریف کی بہت اہمیت ہے۔ کہا جاتا ہے کہ اگر کوئی شخص حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کرنا چاہتا ہے تو اس کو چاہیے کہ وہ قصیدہ برد شریف کو پابندی کے ساتھ پڑھے۔ محرم کا مہینہ جاری ہے، کوشش کریں کہ اس مہینے میں جب تک آپ کو جتنا بھی درود شریف پڑھنے کی توفیق عطا ہو، اس کو حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ اور اہل کربلا کو ہدیۃً حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے پیش کرتے رہیں۔ اگر آپ کو درود شریف پڑھنے کا شوق ہے تو آئی سجیسٹ کہ آپ لوگ اپنی زندگی کے روٹین پر گاہے بگاہے نظر ڈالتے رہا کریں، اور جو فالتو چیزیں ہوتی ہیں، جو وقت ضائع کرنے والے کام ہوتے ہیں، ان کو چھوڑ دیں۔ چھوڑنا مشکل ہوتا ہے شروع میں، لیکن اگر ہم ارادہ کریں، نیت کریں کہ ان کاموں میں یہ وقت ضائع کرنے کے بجائے ہم اس وقت کو درود شریف پڑھنے میں استعمال کریں گے یا درود شریف کے کام کرنے میں استعمال کریں گے، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی مدد کریں گے۔ درود شریف پڑھتے ہوئے جو آپ کو وسوسے آتے ہیں ان کو اگنور کریں۔ جب بھی وسوسے آئیں لا حول ولا قوت پڑھیں، اعوذ باللہ پڑھیں، استغفار پڑھیں۔ اگر پھر بھی وسوسے آتے رہیں تو چھوڑ دیں، اور بس یہی نیت کریں کہ آتے ہیں تو آتے رہیں یہ وسوسے، میں نے درود شریف پڑھنا نہیں چھوڑنا۔ اکثر لوگ ذکر کرتے ہیں کہ جیسے ہی ہم نے یہ درود شریف کثرت سے پڑھنا شروع کیا یا ہم اتنی تعداد میں پہنچے ہیں تو ہمیں بعض اوقات بہت ڈراؤنے خواب آتے ہیں یا گندے قسم کے خواب آتے ہیں، تو ان خوابوں کو بھی آپ اگنور کریں۔ یہ نہیں سوچنا کہ درود شریف پڑھنے کی وجہ سے مجھے ایسے خواب آ رہے ہیں۔ آپ کی ہمت کو توڑنے کے لیے آپ کو ایسے ایکسپیرینسز کرائے جاتے ہیں، لیکن اگر آپ درود شریف پڑھنا نہیں چھوڑیں گے، استقامت کے ساتھ پڑھتے رہیں گے، جو اپنی منیمم کوانٹٹی ہے وہ روز پڑھتے رہیں گے، تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ ایک وقت ایسا جلد آئے گا کہ جب نہ تو آپ کو وسوسے تنگ کریں گے، نہ کوئی ڈرانے خواب تنگ کریں گے، اور درود شریف پڑھنے کے وقت جو رکاوٹیں آتی تھیں وہ بھی سب دور ہو جائیں گی۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو بہت سارا ڈھیروں درود شریف پڑھنے کی توفیق عطا کرے، دنیا اور آخرت دونوں جہاں میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا قرب عطا کرے، ہم سب کو سوتے جاگتے میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا بار بار ہر لمحے ہر پل میں دیدار نصیب کرے۔ آمین ثم آمین۔ الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔